अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर ज़ीशान। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि ये हमारी रमज़ान सीरीज़ चल रही है, तो इस रमज़ान सीरीज़ में रोज़ेदार को जो पैदा हो सकते हैं मसाइल, उनके बारे में मैं डिस्कस कर रहा हूँ। तो एक सिचुएशन ऐसी पैदा हो जाती है कुछ लोगों के अंदर कि उनको भूख नहीं लगती, यानी इफ्तारी के बाद भी खाना नहीं खाया जाता उनसे और सुबह सहरी के वक़्त भी खाना नहीं खाया जाता, यानी भूख उनकी मर जाती है। तो ऐसे में कुछ चीज़ें मेडिसिन तो मैं आपको बताऊँगा, लेकिन कुछ चीज़ें जिनको हमें अपनी लाइफ़स्टाइल का हिस्सा बनाने की ज़रूरत है और समझने की ज़रूरत है कि इनके किरदार क्या हैं हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर, ग़िज़ा को हज़म करने में वो चीज़ें किस तरह से मावन होती हैं। इसको समझने के बाद इंशाअल्लाह ग़िज़ा का जो हमारा खाने का तरीका है, वो अगर ठीक हो गया, अगर वहाँ पे ख़राबी हुई वो ठीक हो गया तो मसला ठीक हो जाएगा, वरना फिर मेडिसिन से भी इंशाअल्लाह मदद ली जा सकती है, जो कि मैं इंशाअल्लाह बाद में आगे ज़िक्र करूँगा। देखें, हमारा जो निज़ाम है, इसका हिस्सा निज़ाम को आम तौर पर समझा जाता है जी कि मैदे में जब चीज़ जाती है, तो यहाँ से हमारा निज़ाम शुरू होता है। हालाँकि ऐसा नहीं है। निज़ाम हमारा इस हाथ से शुरू हो जाता है। जब हम राइट साइड के हाथ से अपनी ग़िज़ा को तोड़ते हैं, अपनी चपाती को तोड़ के निवाला बनाते हैं और फिर मुँह में लेके जाते हैं, तो इस हाथ से भी रेज़ेज़ उसके अंदर शामिल हो रही होती हैं, जो खाने को डाइजेस्ट करने में मदद करती हैं। फिर इसके बाद खाना मुंह में जाता है तो मुंह के अंदर सलाइवा पैदा होता है, थूक जिसे कहते हैं, वो काफ़ी मिकदार में पैदा होता है और वो खाने के साथ शामिल होता है। हम जब उसको चबाते हैं तो खाने में वो शामिल होता है और दांतों से खाने को बिल्कुल अच्छी तरह चबा लेते हैं। जब चबाते हैं तो चबाने के बाद फिर उसको निकल दें। अच्छा, अमूमी तौर पर ये होता है कि हमें बहुत जल्दी होती है खाना खाने के दौरान, खाना हम फटाफट तेज़ तेज़ खा रहे होते हैं, खाने को चबाते नहीं हैं पूरी तरह से। तो यानी कि हमने जो खाने का हज़म होने का आधा काम था वो हमने वैसे ही ख़त्म कर दिया। हमने आधा तो खाने का काम जो है वो यानी जो उसके प्रोसेस का हिस्सा था वो उसको पूरी तरह से किया नहीं मुकम्मल, जिसकी वजह से जब वो मैदे में जाता है, खुराक की नली से गुजर के मैदे में जाता है, तो वहाँ पर भी उसके एंजाइम होते हैं, लेकिन वो जो उसके अंदर जूसेस शामिल होते हैं मैदे से, वो वहाँ के हैं फ्लूइड, उन्होंने वहाँ से उसको हज़म करने में मदद देनी है। तो यानी मुंह का सलाइवा अगर पूरी तरह शामिल नहीं हुआ या दांतों का फंक्शन पूरी तरह से हमने पूरा अदा नहीं किया, यानी खुराक को पूरी तरह चबाया नहीं, तो ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के ऊपर ये खाना बोझ बन जाएगा। तो इसलिए जब भी आप खाना खाएं, दाएं हाथ से खाएं, अपने हाथ से खाएं और उसको जब मुंह में रखें खाने को, निवाले को, तो अच्छी तरह चबाएं, बिल्कुल एक पेस्ट की फॉर्म में लेके आप मैदे में जाए, तो ये इंशाल्लाह डाइजेस्टिव सिस्टम का एक बहुत बड़ा लोड जो है वो ख़त्म हो जाता है। तो चलते हैं अब इंशाल्लाह मेडिसिन की तरफ कि होम्योपैथी में हमें किस कंडीशंस में कौन सी सिम्टम्स पर कौन सी अलामात के मुताबिक कौन सी मेडिसिन हमें लेनी चाहिए। तो इसके लिए इंशाल्लाह हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहली मेडिसिन है नक्सवामिका। नक्सवामिका मेडिसिन जो है, इसके अंदर ज़ुबान जो है वो पीछे अगर देखें उसको तो उस पर येलोइश हुई होती है पीछे से, और इसके अलावा वो नक्सवामिका का पेशेंट थोड़ा चिड़चिड़ा मिजाज होता है, थोड़ा गुस्से वाला होता है, उसको गुस्सा जल्दी आता है। अच्छा, उसका अगर लाइफस्टाइल आप देखेंगे तो वो उसका सारा दिन बैठ के गुजरता है। वो बैठ के सारा दिन, मतलब कोई ऐसी दुकान है उसकी, कोई शॉप पर बैठता है या ऑफिस का कोई काम करता है, तो वो बैठने का ज़्यादा काम है उसमें। तो जिसमें ऐसी ज़िंदगी पाई जाती हो जिसमें अय्याशी यानी एक लेविश किस्म की एक लग्जरी लाइफ है, उसमें बॉडी मूवमेंट बहुत कम करता है बंदा, तो ऐसे बंदे के लिए नक्सवामिका किसी नेमत से कम नहीं है। नाज़रीन, एक मेडिसिन है चाइना मेडिसिन में भूख पेशेंट को ख़त्म हो जाती है, लेकिन इसकी भूख इस तरह से ख़त्म होती है कि अगर वो खाना शुरू करता है या खाना खाने का आगाज़ जैसे ही करता है तो उसको फिर भूख उसकी आना शुरू हो जाती है। यानी कि भूख पहले नहीं होती, अगर वो खाने का दिल नहीं उसको कर रहा होता, लेकिन जब वो खाना खाना शुरू करता है तो फिर उसको भूख लग जाती है, फिर वो खाना खा लेता है। तो ऐसी कैफियत में चाइना मेडिसिन बहुत अच्छी मेडिसिन होती है। एक मेडिसिन है इग्नेशिया का जो पेशेंट होता है उसको खाना पीना, मशरूबात, किसी भी तरह की कोई भी ग़िज़ा लेने का दिल भी नहीं करता, उसको जायका भी बुरा नहीं लगता, वो नफ़रत भी नहीं करता, लेकिन उसका दिल नहीं करता, भूख एक तरह से उसकी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, उसकी तवज्जो ही नहीं उधर जाती। वो उसको ज़हनी मसाइल भी हो सकते हैं, किसी ना किसी तरह की कोई टेंशन, कोई परेशानी या फ़िक्र का मसला भी हो सकता है। तो ऐसे पेशेंट को अगर इग्नेशिया दी जाए तो उससे इसका ये मसला फौरी तौर पर ठीक हो जाता है। नाज़रीन, एक मेडिसिन है फेरम फास का पेशेंट जो होता है, इसको प्रोटीन वाली ग़िज़ाएँ जो होती हैं, मसलन दूध, गोश्त वगैरह, इन चीज़ों से उसको नफ़रत होती है, वो नहीं लेना चाहता। पेट उसका फूला हुआ होता है, कै या मतली की नौजिया की कैफियत उसको होती है,
مطلب اس کا وومٹنگ کا دل خراب ہو رہا ہوتا ہے، بھوک اس کی ختم ہو جاتی ہے یا بہت کم ہو جاتی ہے، یعنی بھوک لگتی بھی ہے لیکن بہت کم لگتی ہے، تو ایسے میں فیرم فاس میڈیسن بہت اچھی میڈیسن ثابت ہوتی ہے۔ ناظرین، ایک میڈیسن ہے لیک ویک ڈیف۔ لیک ویک ڈیف کا پیشنٹ جو ہوتا ہے، اس کی بھوک ختم ہو جاتی ہے، کھانے کا اس کا کچھ دل نہیں کرتا، لیکن اس کی جو ان کامن سمٹم ہے، اس کو پیاس بہت لگتی ہے، پانی کا بہت دل کرتا ہے اس کا پینے کا، لیکن کھانے کے لیے یہ کوئی چیز اس کو دل نہیں کرتا، وہ کھاتا نہیں ہے، بھوک اس کی ختم ہو جاتی ہے، پیاس اس کی بڑھ جاتی ہے، یہ اس کی بڑی کی سمٹم ہے۔ ناظرین، روزے دار کے لیے ایک مسئلہ اس طرح کی کیفیت بھی ہو جاتی ہے کہ سحری میں کھانے کو دل نہیں کرتا، حالانکہ وہ وقت زیادہ کھانے کا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سحری میں برکت ہے، سحری کا کھانا کھانا چاہیے۔ سحری کا کھانا کھانے کے بعد پھر ایک لمبا ٹائم فاسٹنگ ہوتی ہے، تو معدے کا نظام اسی کے اوپر انحصار کر رہا ہوتا ہے، لیکن اس جو میڈیسن ایبس نائگرا کا پیشنٹ جو ہوتا ہے، اس کو مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ صبح کے وقت اس کو بالکل بھوک نہیں لگتی، لیکن دوپہر کے وقت اس کی بھوک بہت بڑھ جاتی ہے، یا شام میں اس کی بھوک بھی بڑھ جاتی ہے۔ دوپہر اور شام میں بھوک بڑھتی ہے لیکن صبح کے وقت اس کی بھوک ختم ہو جاتی ہے، تو ایسے پیشنٹ کے لیے ایبس نائگرا بہت اچھی میڈیسن ثابت ہوتی ہے، یہ ضرور اس کو استعمال کرنی چاہیے۔ اگر سحری میں کھانے کا دل نہ کرے لیکن دوپہر میں بھوک لگے یا رات کے وقت بھوک لگے تو پھر ایسے یہ میڈیسن بہت کارآمد ثابت ہوتی ہے۔ ناظرین، ایک میڈیسن ہے جنشیانہ۔ بعض اوقات ہمیں بیماریاں آتی ہیں، بخار وغیرہ، نزلہ زکام، اس طرح کی کوئی بھی کیفیت جو بیماری کے بعد سے گزرنے کے بعد اگر بھوک ہماری ضائع ہو جاتی ہے، تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ رمضان ہے مطلب، تو ابھی اس سے پہلے اگر کسی کو نزلہ زکام، بخار یا موسم تبدیل ہو رہا ہے تو ان دنوں میں اگر کوئی ایسی کیفیت ہوئی ہے تو اس میں بھوک چلی جاتی ہے، تو جنشیانہ جو ہے وہ کیو میں یا 3X میں بہت اچھا کردار ادا کرتی ہے، ضرور استعمال کرنی چاہیے، ایک ٹونک کے طور پر دی جا سکتی ہے یہ میڈیسن۔ ناظرین، بعض اوقات کھانا کھانے میں ہمیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یعنی بھوک لگتی ہے، بھوک بہت لگتی ہے، لیکن چند لقمے، چند نوالے لینے سے ہی پیٹ اس طرح بھر جاتا ہے کہ بس اب جیسے بہت زیادہ کھا لیا، بہت زیادہ کھا لیا، یعنی کہ بمشکل وہ چند نوالے کھا پاتا ہے سحری کے وقت یا افطاری کے وقت، اس کا پیٹ اس طرح ہو جاتا ہے کہ جیسے بہت زیادہ بھر گیا ہے۔ تو اس میں دو میڈیسنز ہیں، ایک میڈیسن لائکوپوڈیم ہے اور دوسری میڈیسن پرونس ایس ہے۔ لائکوپوڈیم اور پرونس ایس کو دیکھا جا سکتا ہے، ان کی سمٹمز کے مطابق یہ میڈیسن ایسی کنڈیشن میں استعمال کروائی جا سکتی ہے جس وقت چند لقموں کے بعد ہی پیٹ بھر جائے، زیادہ کھانے کو دل نہ کرے۔ ناظرین، رمضان میں عمومی طور پر یہ مسئلہ بھی ہوتا ہے کہ ٹھنڈے پانی کی پیاس بڑھ جاتی ہے، ٹھنڈے پانی کی پیاس زیادہ ہوتی ہے جبکہ بھوک مر جاتی ہے، یعنی کچھ لوگوں کے ساتھ یہ مسئلہ ہو سکتا ہے، تو ایسے لوگوں کو کیلکیریا آرسینیکم میڈیسن بہت زیادہ فائدہ دیتی ہے۔ جب بھوک ختم ہو گئی ہو لیکن پیاس، ٹھنڈے پانی کی پیاس، خاص طور پر ٹھنڈے پانی کی پیاس بڑھ جائے تو یہ میڈیسن ضرور استعمال کرنی چاہیے۔ تو یہ ایسی کیفیات جن میں بھوک کم لگتی ہے یا خاص طور پر سحری کے وقت بھوک کم لگتی ہے، تو ان میں یہ کچھ میڈیسن ہیں، ان کو استعمال کرنا چاہیے۔ یہ جو ویڈیو ہے یہ صدقہ جاریہ سمجھ کے اس کو ضرور پھیلائیں، کیونکہ اس سے اگر کسی ایک بھی روزہ دار کی زندگی میں یا روزہ رکھنے میں آسانی پیدا کرنے میں ہم کامیاب ہو گئے تو انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا اجر ہوگا۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔